बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। गौहर पब्लिशर्स की जानिब से खुशामदीद। हमारा स्लोगन है रीडिफाइनिंग द ज्योग्राफी ऑफ एजुकेशन थ्रू डिजिटल रिसोर्सेज फॉर कंसेप्चुअल लर्निंग। मेरा नाम साजिदा नूर है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम गौहर निदाए उर्दू जमात हश्तुम के सबक नंबर 20 दुआ को शुरू करने जा रहे हैं। तो आइए चलते हैं हासिलात ताल्लुम की जानिब। प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो लेक्चर के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि कहानी, नज़्म, वाक़या, तकरीर, ऐलान, खुतबा, गुफ्तगू, ख़बर, ड्रामा, हदायत और फ़ीचर सुनकर मरकज़ी ख्याल लिख सकें। किसी मंजूम कलाम पर अपने जज्बातों एहसासात का मरबूत ज़ुबानी इजहार कर सकें। नज़म के अशार की हवालों के साथ तशरीह कर सकें। तो प्यारे बच्चों, आज का लेक्चर शुरू करने से पहले मैं आपसे कुछ सवाल पूछना चाहूँगी। आप सोचें और बताएं कि दुआ किसे कहते हैं। जी बिल्कुल दुरुस्त जवाब है आपका। दुआ के मानी है इल्तिजा और पुकार, यानी अल्लाह ताला से कोई फरियाद करना, कुछ तलब करना। मेरा दूसरा सवाल है, आपको अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह की कौन कौन सी मशहूर नज़में ज़ुबानी याद हैं? जी बहुत प्यारी नज़में हैं जो आपने बताई हैं। एक मकड़ा और मक्खी, गाय और बकरी, माँ का ख्वाब, एक आरजू। तो ये तमाम नज़में बच्चों के लिए लिखी गई हैं, बहुत खूबसूरत नज़में हैं। तो प्यारे बच्चों, आइए चलते हैं ख़ास अल्फाज और उनके मानी की जानिब। ख़ास अल्फाज के मानी जानेंगे ताकि हमें नज़म का मफ़हूम समझने में आसानी हो। तमन्ना, तमन्ना के मानी है ख्वाहिश। जीनत, ज़ेबाइश यानी कि सजावट। हमायत, तरफदारी, निगहबानी। ज़ईफ़ों, बूढ़ों, बुज़ुर्गों। शम्मा के मानी है बत्ती, परवाने, पतंगे या उड़ने वाले कीड़े। उजाला, रोशनी। वतन के मानी है मुल्क। तो प्यारे बच्चों, आइए चलते हैं अशार की तशरीह की जानिब। दुआ बहुत खूबसूरत नज़म है। अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह इस नज़म के शायर हैं। उन्होंने ये नज़म बच्चे की दुआ के तौर पर पेश की थी कि एक बच्चा अल्लाह ताला से क्या दुआ करता है। तो आइए देखते हैं पहला शेर। लब पे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी, ज़िंदगी शम्मा की सूरत हो खुदाया मेरी। तो इस का मफहूम समझते हैं कि शायर बताते हैं कि बच्चा अल्लाह ताला से दुआ कर रहा है कि मेरे दिल की जो तमन्ना है, ख्वाहिश है, दुआ है, वो मेरे होंठों पर भी मेरी तमन्ना बनकर, ख्वाहिश बनकर आ रही है कि मेरी ज़िंदगी एक शम्मा की जानिब हो। जिस तरह से शम्मा जब जलती है तो चारों तरफ उजाला हो जाता है, ऐसी ही मेरी ज़िंदगी होनी चाहिए। तो आइए इस शेर की तशरीह करते हैं। ये शेर शायर मशरिक अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह की मशहूर नज़म बच्चे की दुआ से लिया गया है। इस शेर में शायर बताते हैं कि किस तरह एक बच्चा अल्लाह के हुजूर अपनी तमन्ना बयान कर रहा है। उसके दिल में जो तमन्ना है, जो ख्वाहिश है, वो इसके होंठों पर दुआ बन के आ रही है। शायर बता रहे हैं कि बच्चा कहता है मेरे दिल की तमन्ना मेरे लब यानी होंठों पर दुआ की सूरत में आती है कि ए खुदा, मेरी ज़िंदगी शम्मा के जैसी हो। जिस तरह शम्मा अपनी रोशनी से दुनिया को रोशन करती है, उसी तरह मैं भी दुनिया के लिए रोशनी का सबब बनूं। अल्लाह की बारगाह में अपने हाथ उठाए ये बच्चा बहुत कुछ मांग सकता था, मगर इसकी ये तमन्ना है कि उसकी ज़िंदगी शम्मा की वो लो बन जाए जो हर तरफ उजाला फैलाए। शेर नंबर 2 है, दूर दुनिया का मेरे दम से अंधेरा हो जाए, हर जगह मेरे चमकने से उजाला हो जाए। यानी कि दुनिया का जो अंधेरा है वो मेरे वजूद से ख़त्म हो जाए, और जब मैं चमकूं, जब मैं रोशन हूँ, तो दुनिया का जो अंधेरा है वो उजाले में बदल जाए। इस शेर में शायर बच्चे की दुआ को जारी रखते हुए कहते हैं, ऐ खुदा, मुझे इतना अच्छा इंसान बना कि मेरी वजह से दुनिया का अंधेरा दूर हो जाए। इस कम सिन दुआ करने वाले बच्चे को ये एहसास है कि दुनिया में अंधेरा है। उसने वक्त और ज़माने का मुशाहिदा किया है और खूब समझता है कि दुनिया पर तारीकी के बादल छाए हुए हैं। चुनाचे उसकी तमन्ना यही है कि मैं न सिर्फ शम्मा बनूं, बल्कि ऐसी शम्मा जिसके दम से ये अंधेरा छुट जाए, और जहाँ भी मैं जाऊँ वहाँ मेरे चमकने से उजाला हो जाए, यानी रोशनी फैल जाए। शेर नंबर 3 है, खो मेरे दम से यूं ही मेरे वतन की जीनत, जिस तरह फूल से होती है चमन की जीनत। बच्चा दुआ करते हुए कहता है कि मेरे वतन की खूबसूरती मेरे दम से
ایسے ہی بڑھ جائے جس طرح کسی چمن کی باغ کی خوبصورتی پھولوں کے دم سے بڑھ جاتی ہے۔ تو آئیے شعر کی تشریح کرتے ہیں۔ اس شعر میں شاعر علامہ محمد اقبال بچے کے دل کی تمنا بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ بچے نے پہلے چاہا کہ اس کے دم سے اندھیرا دور ہو جائے، اب اس کی تمنا ہے کہ اس کے دم سے وطن کی زینت ہو، اس کے وطن کی خوبصورتی بڑھے۔ وطن کو خوبصورت بنانے میں وہ کوئی کردار ادا کرنا چاہتا ہے، لیکن کیونکہ وہ کم عمر ہے، بچہ ہے، اس لیے وطن کی زینت بڑھانے کے لیے کوئی بڑی شے تو نہیں بن سکتا، اس لیے وہ پھول بن جانے کی دعا کر رہا ہے، اور پھول بھی وہ کہ کھلے تو پورا چمن کھل اٹھے۔ بچے نے چمن کی خوبصورتی کو دیکھا کہ پھولوں کی بدولت ہوتی ہے، اس لیے وہ چمن کے پھولوں کی طرح اپنے وطن کی زینت بڑھانا چاہتا ہے۔ شعر نمبر 4 ہے، زندگی ہو میری پروانے کی صورت یا رب، علم کی شمع سے ہو مجھ کو محبت یا رب۔ اب اس شعر کا مفہوم سمجھتے ہیں کہ بچہ دعا کرتے ہوئے کہہ رہا ہے کہ میری جو زندگی ہے وہ پروانے کی صورت ہو، جو پروانہ شمع سے محبت کرتا ہے، اور اسی طرح سے مجھے علم کی شمع سے محبت ہو، یعنی میں علم سے پیار کروں۔ شعر کی تشریح کرتے ہیں۔ اس شعر میں شاعر علامہ محمد اقبال بچے کی دعا کو آگے بڑھاتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اب بچے کی گفتگو براہ راست اللہ تعالیٰ سے ہے، اور تمنا بھی ایسی ہے جو صرف رب کائنات ہی پوری کر سکتا ہے۔ بچہ پروانے کی صورت جینا چاہتا ہے، اور اس کے ذہن میں وہ پروانہ ہے جو شمع کے گرد طواف کرتا ہے اور اس کے نور سے اپنا دامن بھرنا چاہتا ہے۔ جینے کی اس امنگ کا نتیجہ کہ اس نے محبت کرنے کے لیے جو شمع چنی وہ علم کی شمع ہے، اس سے بڑھ کر دوسری کوئی شمع نہیں ہو سکتی۔ یعنی جس طرح پروانہ شمع کی محبت میں جل جاتا ہے، اسی طرح کی محبت مجھے علم سے ہو جائے۔ شعر نمبر 5 ہے، ہو میرا کام غریبوں کی حمایت کرنا، درد مندوں سے ضعیفوں سے محبت کرنا۔ اب شاعر اپنے لیے نیک راستے کی تمنا کرتے ہوئے کہہ رہا ہے کہ میں غریبوں کی حمایت کروں، میں درد مندوں اور ضعیفوں سے محبت کروں۔ شعر کی تشریح کرتے ہیں۔ اس شعر میں شاعر علامہ محمد اقبال بچے کے دل کی تمنا اور مستقبل کا جذبہ اور خیال بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ دعا کرنے والا بچہ جس کے سامنے پوری عمر ہے، اس عمر کے لیے وہ کون سا جذبہ اور کون سا احساس مانگ رہا ہے۔ غیروں کی حمایت کی خواہش کرنے والا بچہ آنے والے زمانوں کے لیے ہماری آس بندھاتا ہے، ہمیں امید دلاتا ہے، سینے میں محبت کی لو روشن ہو، اور محبت بھی درد مندوں اور ضعیفوں سے۔ سوچئے کہ یوں ہو جائے تو ہماری یہ دنیا یہیں جنت بن جائے۔ نمبر 6، میرے اللہ برائی سے بچانا مجھ کو، نیک جو راہ ہو اسی راہ پہ چلانا مجھ کو۔ دعا کا یہ آخری شعر ہے، نظم کا یہ آخری شعر ہے۔ مفہوم سمجھتے ہیں۔ شاعر کہتا ہے کہ بچہ اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہا ہے کہ اے اللہ مجھے نیک راہ پر چلا، وہ راہ جو نیکی کی راہ ہے، اور یہ تو وہ دعا ہے جو خود اللہ تعالیٰ نے ہمیں سکھائی ہے۔ آئیے اس شعر کی تشریح کرتے ہیں۔ نظم کے آخری شعر میں علامہ محمد اقبال نے بچے کی دعا کا آخری حصہ بیان فرمایا ہے۔ یہ ایک ایسی دعا ہے، ایسی صدا ہے جو 1400 سال پہلے عرب کی فضاؤں میں گونجی تھی کہ چلا ہم کو سیدھی راہ، راہ ان کی جن پر تو نے فضل کیا۔ یہ وہی دعا تو ہے جو اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو سکھائی ہے، اور ہم 5 وقت نماز میں اللہ کے حضور یہ دعا مانگتے ہیں۔ پیارے بچوں، امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ ویڈیو لیکچر بہت اچھی طرح سے سمجھ آ گیا ہوگا۔ اپنے سبق کو دہرانا مت بھولیے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلے لیکچر کے ساتھ پھر ملیں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔